हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। कानपुरी के खूबसूरत लहजे से आपकी समातों ने मुलाकात किया। दरमियान में पीर तरीक़त पीर कामिल शहज़ादा गौसे आज़म सैयद मुजीब अशरफ साहब किबला मिंबर नूर पर जलवा अफरोज़ हुए। दरमियान ही में आपने देखा कि आज के इस जलसे के ख़ुसूसी ख़तीब शहंशाह ख़िताबत हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शकील अहमद साहब किबला, जिनको पूरा हिंदुस्तान नायब मुफ्ती हनीफ कुरैशी के नाम से जानता और पहचानता है, वो लहजा मिंबर नूर पर जलवाबार है, जिनके चेहरे की ज़ियारत से आप मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं। मैं तमाम उलमा अहले सुन्नत के जानिब से मदरसे के तमाम अरकान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कलाम आला हज़रत से अपने शीरे सफ़र का आगाज़ क़ारी शोएब रज़ा साहब कानपुरी ने किया और मुकम्मल तौर से नाते रसूल अकरम के हवाले से खूब कामयाबी उन्हें हासिल हुई। आप तमामी हज़रात अदब के साथ समाअत कर रहे हैं। एक शेर सुनने, मदीना शरीफ का जिक्र हुआ कि पाँव उठे हैं मदीने का सफ़र काटने को, पाँव उठे हैं मदीने का सफ़र काटने को, घर में रुकते नहीं दौड़े हैं हज़र काटने को। पाँव उठे हैं मदीने का सफ़र काटने को, घर में रुकते नहीं दौड़े हैं हज़र काटने को। नील को मूसा ने काटा था असा से, लेकिन एक इशारा तेरा काफी है कमर काटने को। नील को मूसा ने काटा था असा से, लेकिन नील को मूसा ने काटा था असा से, लेकिन एक इशारा तेरा काफी है कमर काटने को। है तसव्वुर में मदीना मेरे आना जाना, 100 दफे सोचना होगा मेरे पर काटने को। है तसव्वुर में मदीना मेरे आना जाना, है तसव्वुर में मदीना मेरे आना जाना, 100 दफे सोचना होगा मेरा पर काटने को। एक शेर और समाप्त कर लें कि कल्ब में जज्बे ईमान कहाँ से आता। मोहब्बत से बोल दें सुबहान अल्लाह, जरा हाथों को उठा के कह दें या रसूल अल्लाह। मोहब्बत से पूरा मजमा उठाए, अपनी बेदारी का सबूत दे, कह दे या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह। कल्ब में जज्बे ईमान कहाँ से आता, आप आते ना तो कुरान कहाँ से आता, आप आते ना तो कुरान कहाँ से आता। है खुदा एक ये ऐलान कहाँ से आता, यानी बुतखानों में तूफान कहाँ से आता, यानी बुतखानों में तूफान कहाँ से आता। तुझ पे कुर्बान मेरी जान रबीउल अव्वल, तू ना आता तो ये रमजान कहाँ से आता। तुझ पे कुर्बान मेरी जान रबीउल अव्वल, तुझ पे कुर्बान मेरी जान रबीउल अव्वल। नाज़िम के करीब आने के लिए बहुत बड़ा जिगर होना चाहिए। बहुत कम लोगों को समझ में आती है जब नाजिम कोई शेर कहता है। तरन्नुम के दीवाने बैठे हुए नात का शेर पढ़ रहा हूँ, तुझ पे कुर्बान मेरी जान रबीउल अव्वल, तुझ पे कुर्बान मेरी जान रबीउल अव्वल, तू ना आता तो ये रमजान कहाँ से आता। हर हिंदुस्तानी बोलेगा सुभान अल्लाह। शेर पहले सुन लीजिएगा, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। तुम पे कुर्बान मेरी जान रबीउल अव्वल, तू ना आता तो ये रमजान कहाँ से आता। ख्वाजाए हिंद का एहसान है हम पर यारो, ख्वाजाए हिंद का एहसान है हम पर यारो, वरना भारत में मुसलमान कहाँ से आता। ख्वाजाए हिंद का एहसान है हम पर यारो, ख्वाजाए हिंद का एहसान है हम पर यारो, वरना भारत में मुसलमान कहाँ से आता। चेचिस मत देखें, सरकार मखदूम सिमना का करम है, इन बुजुर्गों के कदमे नाज में रहते हैं। आजमाया है कई बार तेरी निस्बत को, मुंबर के लोग साथ दे दे। आजमाया है कई बार तेरी निस्बत को, ये मुसीबत को चुटकी से मसल देती है। आजमाया है कई बार तेरी निस्बत को, ये मुसीबत को चुटकी से मसल देती है। अपने माथे पे मलो खाके दरे सिमनानी, ये वो मिट्टी है जो तकदीर बदल देती है। अपने माथे पे मलो खाके दरे सिमनानी, अपने माथे पे मलो खाके दरे सिमनानी। मजमे से नारा लगना चाहिए था। सब मिलके जवाब दे भाई, हाथों को उठा के जवाब दे, कैमरे में कैद करें इनको, जवाब दे सुभान अल्लाह।
سبحان اللہ۔ آزمایا ہے کئی بار تیری نسبت کو، یہ مصیبت کو چٹکی سے مسل دیتی ہے۔ اپنے ماتھے پہ ملو خاک درے سمنانی، یہ وہ مٹی ہے جو تقدیر بدل دیتی ہے، یہ وہ مٹی ہے جو تقدیر بدل دیتی ہے۔ حضرت علامہ مولانا مفتی شکیل احمد صاحب قبلہ ممبر شریف پر جلوہ بار ہے، ان کے چہرے کی زیارت کریں۔ ان کے ساتھ ایک لہجہ آیا ہے جس کا تعلق شاہجہاں پور سے ہے، جناب شاعر اہل سنت سہیل صاحب قبلہ شاہجہاں پوری، میں انہیں آواز دے رہا ہوں، وہ تشریف لائیں، محبتوں سے استقبال کریں۔ نعرہ تکبیر، ہاتھوں کو ڈالیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ کہ اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، اور انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ، اور قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ، تو ایمان نے کہا ہے جا جس کو، کہ ایمان نے کہا ہے جا جس کو، اس جان کا عالم کیا ہوگا۔ ایمان نے کہا ہے جا جس کو، اس جان کا عالم کیا ہوگا۔ ایمان نے کہا ہے جا جس کو، اس جان کا عالم کیا ہوگا، کہ ایمان نے کہا ایمان نے کہا ہے جا جس کو، ایمان نے کہا ہے جا جس کو، اس جان کا عالم کیا ہوگا۔ اور جب جان بنے وہ ایمان کی، جب جان بنے وہ ایمان کی، ایمان کا عالم کیا ہوگا۔ جب جان بنے وہ ایمان کی، ایمان کا عالم کیا ہوگا۔ اور حضرات میں حسین مطلب آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، انشاءاللہ کوئی شخص یہاں پر خاموش نہیں رہے گا، جس کے دل میں مدینہ جانے کی چاہت ہوگی وہ ضرور بولے گا۔ محبت سے ایک مرتبہ بولیں یا رسول اللہ، کہ مدینہ میں یہ دل کو بھاگ گیا ہے۔ بولے محبت سے، کہ مدینہ میں یہ دل کو بھاگ گیا ہے، مدینہ میں یہ دل کو بھاگ گیا ہے، کہ مدینہ میری آنکھوں کے دل پر چھا گیا ہے، میری آنکھوں کے دل پر چھا گیا ہے، میری آنکھوں کے دل پر چھا گیا ہے، اور نبی کے چہرے کو شب میں، نبی کے چہرے کو شب میں، نبی کے چہرے
گئے کو شب میں کہ نبی کے چہرے نبی کے چہرے انور کو شب میں قمر بھی دیکھ کر شرما گیا ہے قمر بھی دیکھ کر شرما گیا ہے اور حضرات شہدائے کربلا کے حوالے سے وہ شعر ملاحظہ کریں انشاءاللہ ایمان میں تازگی پیدا ہوگی محبت سے بولیں یا حسین کہ وہ دیکھو دین کی عظمت بچانے وہ دیکھو دین کی عظمت بچانے وہ دیکھو دین کی عظمت بچانے کہ وہ دیکھو عظمت بچانے علی کا شیر کربل آ گیا ہے علی کا شیر کربل آ گیا ہے علی کا شیر کربل آ گیا ہے وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے آخری شعر ملاحظہ کریں مسل کر کے بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں سبحان اللہ کہ اشارہ جب نبی کا ہو گیا تو اشارہ جب نبی کا ہو گیا تو اشارہ جب نبی کا ہو گیا تو کہ اشارہ جب نبی کا ہو گیا تو ارے پلٹ کر ڈوب سورج آ گیا ہے پلٹ کر ڈوب سورج آ گیا ہے مدینہ میرے دل کو بھا گیا ہے میری آنکھوں کے دل پہ چھا گیا ہے سلام علیکم ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں